हमारे यहाँ डिसिप्लिन के तकाजों के ऊपर किताब है, व्हाट इज द ऑर्गेनाइजेशनल डिसिप्लिन, हायरार्की कैसे बनती है, कैसे चलती है, उस पर लिटरेचर है। अल्ताफ भाई की फिलॉसफी, मुख्तलिफ इश्यूज के ऊपर स्टैंड क्या है, लेक्चर्स हैं अल्ताफ भाई के, वो लोगों को पढ़ने पड़ते हैं। हमारे तंजीमी इम्तिहानात होते हैं, लोगों से पूछा जाता है कि आपने सीखा क्या। आपके सामने बैठ के जो लोग गुफ्तगू कर रहे होते हैं वो बड़ी इस सारी की सारी जो मशक्कत से निकले होते हैं। तो यही वजह है कि यूनिवोकल भी होते हैं और लगता है लोगों को कि कमिटेड लोग हैं। तो वो कमिटेड टीम जो है वो यहाँ आ रही है, यहाँ पॉलिटिकल वर्कर को की तादाद को बढ़ा रही है। फिर हमारे पास ऐसा भी पॉलिटिकल वर्कर आ रहा है कि जो मायूस हुआ है 3-4 जमातों से, और वो कहता है कि नहीं जी मैं अगर फला का भाई फला का बेटा नहीं हूं तो फिर मेरा कोई मुस्तकबिल नहीं है पाकिस्तान की सियासत में, तो उसके लिए तो सिर्फ एमक्यूएम ही है। कहा जाता है, अगर नाराज ना हूं, जान के मानता हूं कि एमक्यूएम बड़ी गुस्ताफो किस्म की ऑर्गेनाइजेशन है। और अभी आपने कहा कि लिटरेचर है, पढ़ना पड़ता है, वो ये सियासी जमातों में कम से कम पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता, और दुनिया में भी बहुत कम सियासी जमातों में जहां आपने पढ़ सकता है। और सच्ची बात है, मैं भी पहली बार सुन रहा हूं। क्या ये लिटरेचर पब्लिक को अवेलेबल है? एब्सोल्युटली, इट्स अवेलेबल ऑन www.mqm.org। अगर मैं कहूँ किताब मुझे, हाँ मैं आपको पूरा सेट गिफ्ट करूंगा, वादा है। हाँ हाँ, अच्छा सियासी लोग बहुत से वादे कर जाते हैं, बाद में जानते नहीं है। कराची जाना है आपके साथ। अच्छा, आपने फरमाया कि मिडिल क्लास की पार्टी है और यहां पे वो सिस्टम नहीं है। मैं इससे मुकम्मल तौर पर मुत्तफिक नहीं हूं, हालांकि सियासी बातचीत में हम हमेशा ये कहते हैं कि जी सियासत जो भाई भतीजे से होती है, बरादरी पे होती है। अगर हम हाउसेस में देखें, सैकड़ों लोग हैं, 300-350 का हाउस है, लेकिन फ्रंट के ऊपर जिनको हम बड़े नाम कहते हैं, वडेरे कहते हैं या जमींदार कहते हैं, वो चंद हैं। उसके नीचे जो 200-250 लोगों का बैंक है, वो एक्चुअली उस किस्म के लोग नहीं हैं, वो भी मिडिल क्लास के लोग हैं, नॉर्मल लोग हैं। ठीक है, यकीनन उनकी ताल्लुक किसी फैमिली से हो सकता है, लेकिन जरूरी नहीं कि वो बड़े जागीरदार जमींदार वडेरे हों, उनकी लैंड क्रूज। बहुत से हमारे एमपीएस एमएनए जो हैं वो मिडिल क्लास से ताल्लुक रखते हैं। तो ऐसा नहीं है कि उनकी जमातों में वो ना हो, लेकिन हाँ ये मैं मानता हूं कि वो कभी फ्रंट लाइन पे बहुत कम दिखते हैं। कराची में भी हैं, पीएमएलएन के भी हैं, पीपल्स पार्टी के भी हैं, जो मिडिल क्लास से हैं, फ्लैट में रहने वाले, छोटे मकान मौजूद हैं लोग। तो ये आप कहते हैं कि ये हमारी खास मीरास है कि भाई हम मिडिल क्लास हैं। आपने कहा आप नाज़िमाबाद में रहते थे, अभी भी मैं गुलशन इकबाल में रहता हूं कि ऑपरेशन क्लीनअप जब एमक्यूएम के खिलाफ शुरू हुआ तो पूरी फैमिली के साथ मूव करना पड़ गया, छापे पड़ रहे थे। वो केस में छुटा हुआ आपके वालिद पे केस था, वो बस जलाने का, बस जला के भागने का, बस जला के भागने का मेरे वालिद के ऊपर था। वो मेरे ख्याल में बाय द पैसेज ऑफ टाइम शायद वो हो गया था सारा के सारा। तो मिडिल क्लास बाकी जमातों में दरअसल मौजूद है, और हमें मीडिया को भी बड़ा अच्छा लगता है कहने में आज ये बड़े, दरअसल ऐसा नहीं है, कई लोग हैं। मैं इस पार्शली जो है वो डिसएग्री। जब मैंने बोला था आपकी नजर जो है दाएं तरफ बेटे में देगा, ये मेमोरी बैंक में जा रहे हैं, उसकी वजह यह है फैसल भाई कि ये तो आप सही कह रहे हैं कि जो बड़े जागीरदार हैं, फ्यूडल्स हैं बहुत बड़े बड़े, वो तो चंद ही नजर आएंगे आपको, लेकिन जो फ्यूडल माइंडसेट है वो तो बड़ा फैला है। और जो छोटे फ्यूडल भी हैं वो छोटे में, और आप अभी हम मुरब्बे की डेफिनेशन सीख रहे थे कुछ देर पहले कि एक मुरब्बे में कितने एकड़ होते हैं, तो दर्जनों मुरब्बे वाले जो है आपको बहुत सारे मिल जाएंगे जिन्हें बड़ा जमींदार और जागीरदार नहीं समझा जाता, लेकिन मेरे आपके जैसे आदमी के लिए वो बहुत बड़े लोग हैं। प्लस मिडिल क्लास की लीडरशिप से मुराद क्या है? दो चीजें। पहली बात तो ये कि वो जेन्युइनली मिडिल क्लास की हो, लोअर मिडिल क्लास की हो। कैसे? एमपीए के इलेक्शन लड़ने के लिए 2000 रुपए जरे जमानत जमा कराना पड़ता है, जिसको नहीं कहते जमानत जब्त हो गई तो वो जमानत जमा करानी पड़ती है कि भाई मैं सरकार पर बोझ नहीं बनूंगा, वोट ले मरूंगा कुछ। वो 2000 रुपए भी एमक्यूएम ने मुझे दोनों दफा दिए। ऐसा नहीं कि मैं 2000 रुपए अफोर्ड नहीं कर सकता था, मैं उसको भी नौकरी कर रहा था जिसको मैंने इलेक्शन लड़ा, लेकिन एमक्यूएम ने इसलिए दिए कि मेरे जहन में ये रहे कि ये तंजीम का कलेक्टिव पैसा है, मेरा अपनी जेब का स्टेक है नहीं, मेरा बिजनेस नहीं। और फिर कैंपेन में बड़ी कंजूसी के साथ रन करती है एमक्यूएम। आप देखेंगे कैंडिडेट्स की तस्वीरों के होर्डिंग्स नजर नहीं आएंगे आपको टेलीविजन के इश्तिहारात नजर नहीं आएंगे, आपको हर कॉर्नर मीटिंग जलसे में खाने और देगों के मुंह खुले हुए नजर नहीं आएंगे। बड़े खुश्क तरीके से पॉलिटिकल कैंपेनिंग करते हैं, लेकिन इफेक्टिव और ऑर्गेनाइज करते हैं। महदूद खर्चा होता है, लेकिन जो भी खर्चा होता है वो तंजीम कलेक्टिव पूल में से खर्च करती है। दिस इज द डिफरेंस। अगर किसी दूसरी जमात में भी आप कह रहे हैं, और मैं मान ले अगर कि वो मिडिल क्लास है भी, तो 20 लाख रुपए तो कम से कम उसको देने पड़ते हैं टिकट के लिए।
ایک بھائی سے میں ملا اٹلی میں پچھلے دنوں, شاید وہ آپ کا یہ پروگرام دیکھ رہا ہوں, انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ سر میں کھاریاں کی فلاں یونین کاؤنسل سے یو سی ناظم کا الیکشن لڑا تھا, ہار گیا تھا. میں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے. کہتے نہیں بات یہ نہیں, میں نے 1.25 کروڑ روپے خرچ کیے تھے. میں اس کی شکل دیکھنے کا, میں نے کہا بھائی 1.25 کروڑ روپے یونین کاؤنسل ناظم کے لیے. میں نے کہا آپ مجھے دیں, میں آپ کو 10 MP کی سیٹوں سے کراچی میں الیکشن لڑ کے دکھاتا ہوں 1.25 کروڑ روپے کے اوپر. کہنے کا مقصد یہ ہے دا کائنڈ آف انویسٹمنٹ دے پور ان ٹو الیکشن, وہ بزنس ہے باقاعدہ. تو میں پھر اس کو مڈل کلاس مانوں گا نہیں جو پالیٹکس کو بطور بزنس کر رہی ہے. مجھے یہ پتا ہے کہ جس دن میری یہ نوکری اسمبلی کی ختم ہوگی تو میں نے جا کے اپنا کوئی کام دھندا کرنا ہے, دوبارہ جو کچھ سیکھا ہے پڑھا ہے تھوڑا بہت وہ کام کرنا ہے. آن اے لائٹر نوٹ, جب ریٹائرمنٹ ہوگی تو کیا کام کریں گے؟ اداکاری تو نہیں کر سکتے. کیوں نہیں؟ سیاست دان رہے تو اداکاری تو خوب کر سکتے ہیں. سیاست دان گئے, سیاسی کارکن ہیں. نہیں, مجھے کچھ دوست کہتے ہیں کہ کوئی میڈیا کنسلٹنسی کا جو ہے نا ہم کوئی چکر رکھ کر چلا لیں گے, بٹ آئی ٹی بیس میری آڈیٹنگ سے میرا تعلق ہے اکانومی, تو یقیناً کوئی سارٹ آف کنسلٹنسی یہی کام کر سکتے ہیں. اب نوکری کا ٹیمپرامنٹ تو اتنا نہیں. لیکن ریٹائرمنٹ ایجنڈے پہ ہے, ہم بالکل ڈائگریس کریں گے بھی, لیکن میں ایک لمحہ کرنا چاہتا ہوں. ایبسلیوٹلی, یہ تو میری جماعت کے اس بورڈ نے فیصلہ کیا ہے کہ فیصل سبزواری یا جیسے دوسروں کو, تمام کینڈیڈیٹس کے بارے میں, ڈاکٹر فاروق ستار بھائی کے بارے میں, کہ یہ الیکشن لڑیں گے یا نہیں لڑیں گے. اگر وہ کل میری جماعت یہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں نہیں لڑوں گا تو میں ایم کیو ایم کی تنظیم میں تو ہوں, ایم کیو ایم کے تنظیم میں ذمہ دار ہوں. میں نے ان الیکشن لڑنے سے پہلے کینڈیڈیٹس کے لیے کرسیاں اور دریاں لگائی ہیں, ان کے لیے کھڑے ہو کے تقریریں کی ہیں. اور مجھے 2008 میں یہ اندازہ تھا کہ اگر مجھے ٹکٹ نہیں ملے گا, میں نے اپنی بیگم کو کہا تھا کہ بھائی دیکھو اگر ٹکٹ مل گیا تو رگڑا لگے گا, کیونکہ کیمپین کرنی پڑے گی. ٹکٹ نہیں ملا تو اس سے زیادہ رگڑا ملے گا, کیونکہ پھر دیگر کینڈیڈیٹس کے لیے شہر شہر جا کے کیمپین کرنی پڑے گی. تو دس از دا پارٹی وچ ڈیسائڈ. ٹھیک ہے, آپ نے فرمایا کہ فیوڈلسٹک مائنڈ سیٹ. ایم کیو ایم کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ سب سے بڑے فیوڈل تو یہ ہیں کہ اگر چھوڑنے کی بات کرو تو کٹ لگتی ہے, ان کے خلاف مزاج پہ بات کرو تو کٹ لگتی ہے. تو کیا پنجاب میں بھی ان کا سٹائل اگر یہ ہے تو کیا وہی سٹائل ہوگا, یا یہ الزام ماضی کا حصہ ہے, کیا کبھی تھا یا نہیں؟ بہت روایتی سوال ہے, ماضی کا سوال ہے, لیکن ایک بار پھر میں کرنا چاہوں گا کیونکہ یہ الزامات ابھی بھی آتے ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ دے دیجیے. ہمارے ساتھ آنے کا بہت شکریہ. متحدہ قومی موومنٹ پنجاب میں اپنی اسٹرینتھ دکھانے کی کوشش, کیا ہوتا ہے دیکھتے ہیں. لیکن آپ نے کہا کہ جی یہاں کی سیاست کی روایت ہے فیوڈل مائنڈ سیٹ, بلکہ پورے ملک کی روایت ہے. آپ نے کہا کہ یہ مائنڈ سیٹ آپ کا نہیں ہے, جو آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ آپ مڈل کلاس سے ہیں, مڈل کلاس مائنڈ سیٹ سے ہیں. لیکن ایک یہ انڈر لائنگ فیئر عام آدمی کے ذہن میں ہے کہ ارے بھیا ایم کیو ایم کے بارے میں کچھ نہیں کہنا, پٹ جاؤ گے, خطرناک کام ہے. کبھی ایسا تھا؟ پہلے دیکھیں, پہلی بات تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایم کیو ایم ایک ریئیکشن کا نام تھا نا, جو اس وقت ایم کیو ایم بنی تھی. الطاف بھائی جب کراچی یونیورسٹی گئے ہیں تو وہاں پنجابی اسٹوڈنٹس ایسوسی ایشن, بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن, پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن, جی ایس این اسٹوڈنٹ فیڈریشن, بلتستان قراقرم اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن تک موجود تھی. تو اس لیے پھر آل پاکستان مہاجر اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن ایک ریئیکشن. دین الطاف بھائی واز 25 ایئرز اولڈ. 1984 میں طلبہ یونینوں پر پابندی لگ گئی, ہمیں بھگا دیا گیا, کراچی یونیورسٹی میں مارا گیا, یہ وہ سب. 84 میں مہاجر قومی موومنٹ بنا لی. میں نے اس پیریڈ کا ذکر کیا جب ہی ریئلائزڈ کہ متحدہ قومی موومنٹ بنانی چاہیے, اور وہ ساری کی ساری چیزیں کریں. اس دور میں کہ جب ایم کیو ایم بنی ہے اور آگے آ رہی تھی, کراچی میں پہلے سے جہاں ہسٹری تھی لسانی فسادات کی اور سیکٹیرین وائلنس کی, تو وہاں یہ دونوں چیزیں کمبائن ہوئی 1985 میں. فیو ریمبر بشرا زیدی ایک کیس ہوا تمام, اور اس کے بعد پھر 1986 ہم نے دیکھا, 87, 88, 89 تک بہت برے دن کراچی شہر نے دیکھے تھے. تو وہاں پر یقیناً وائلنس ہوا, کاؤنٹر وائلنس ہوا. وائلنس جنریٹ کرتا ہے کاؤنٹر وائلنس کو. ایم کیو ایم نے ایز اے پالیسی 1990 اور 91 میں ان عناصر کو کہ جو ایٹ ٹائمز وی فیلٹ کہ یہ اسٹرانگ آرم ٹیکٹکس میں ملوث رہے ہیں, انہیں خارج کر دیا, اپنی پارٹی سے ایکسپیل کر دیا.